कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं होगी, अब ये कर देंगे, अब वो कर देंगे। ये ठिंगा किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। ये इलेक्शन कमीशन है ना, उसने तो काजी फाजिशों के ऊपर भी बात की। अब इलेक्शन कमीशन जो है, जो एक इदारों की बाउंड्री, एक तवायफ है, वो क्या करती है, आज नहीं कल नहीं परसों फिर ये केस आनी है चीफ जस्टिस की। लेकिन चीफ जस्टिस के ऊपर एतमाद करना और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अदलिया के ऊपर एतमाद करना, ये एक बड़ी चीज है। जो भी पीटीआई इमरान खान को छोड़ेगा, एक फटीचर तवायफ की तरह वो हो जाएगा। और रैली निकालने से उनको फैन फॉलोइंग मिलती है। भाई इमरान खान के लिए रैली क्या, आपने क्या कभी डी चौक बंद किया कभी किसी रैली के दौरान? पठान ग्रुप अलग साइड पे होता जा रहा है, पंजाबियों का ग्रुप अलग साइड पे होता जा रहा है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बहुत बड़े फिल्टर से दोबारा गुजारने की कोशिश की जा रही है। वो बंदा खाने काबे के ऊपर छत पे ऊपर नमाज पढ़ के आया है और वो इसकी कसम उठाता है कि मेरा टिकट बेचा गया है। आपका मेज़बान शौकत मुगल और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान उर्दू। आज मेरे साथ बड़ी अहम शख्सियत, बड़ा अहम जर्नलिस्ट सियाल गौर साहब। सियाल गौर साहब को मैं अपने प्रोग्राम में वेलकम कहता हूँ। आज सुप्रीम कोर्ट से बहुत बड़ी समात, जिस समात मंडे पे गई, वो क्यों गई, मैं सियाल गौर साहब से पूछता हूँ। सियाल गौर साहब वेलकम। आप क्या कहते हैं सर? आप तो पूरा दिन सुप्रीम कोर्ट में होते हैं, कोर्टें कवर करते हैं, आप इस पीटीआई को कहाँ देख रहे हैं? आखिरकार इसका क्या होगा? मुगल साहब, आपने दो बड़े सवाल किए। एक आपने कहा है कि कोर्ट क्या कर रही है, कोर्ट ने डिलेइंग टैक्टिक्स क्यों इस्तेमाल किया। दूसरा आपने कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस तरफ जा रही है। बड़ा अच्छे सवाल है। देखिए, आज जिस तरह के कोर्ट ने काजी फाइजीसा की सरबराही में 13-14 रुकनी जो बेंच इस केस की समाअत कर रहा है, ये मखसूस नशिस्तों का एक अहम केस है। इस केस की अगर बुनियादी रुकनीत देखी जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बल्ला छीना गया। रात के 8, 9, 11, 12 बजे बज गए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक यतीम जमात कहलवाने लगी। तो उस बंदे की सरबराही में ये बेंच की समाअत है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उस बंदे के ऊपर एतमाद क्यों किया गया? इस बंदे को इस बेंच से अलहदा होने के लिए मुस्तरद करना चाहिए, ताकि चीफ जस्टिस की अदालत, चीफ जस्टिस की सरबराही में जिस बंदे ने बल्ला छीन लिया, जिसने बैंगन, बताओ, चारपाई, पता नहीं क्या क्या, खीरे, गुब्बारे, चारपाइयां वो अलाट होगी और उस बंदे ने बल्ला छीन लिया, ये बंदे उसके ऊपर एतमाद कर रहे हैं। आज नहीं कल नहीं परसों फिर ये केस आनी है चीफ जस्टिस की। लेकिन चीफ जस्टिस के ऊपर एतमाद करना और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अदलिया के ऊपर एतमाद करना, यह एक बड़ी चीज है। दूसरी आपने बात की है कि मखसूस नशिस्तें, देखिए लोहे महफूज की तरह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अभी तक एक जमात तो है ना, एक जमात अभी भी इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पे वो रजिस्टर्ड जमात है। बेशक उसके पास सैंपल नहीं है, लेकिन जो इलेक्शन करवाए हैं, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में चली गई है सियाल गौर साहब, एफिलेशन की गई है जी एफिलेशन की गई है। बाकायदा तौर पे जो वेबसाइट है इलेक्शन कमीशन की, उसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मौजूद है। तो इसका मतलब जमात मौजूद है ना, जमात मौजूद है। अब इलेक्शन कमीशन जो है, जो एक इदारों की बाउंड्री, एक तवायफ है, वो क्या करती है, वो इस तरह करती है कि उसने कसम उठा ली कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ना वोटर का वोट हमने गिनना है, ना हमने मखसूस नशिस्तें देनी है। गुज़िश्ता रोज समाअत में क्या देखा, काजी फाजिसा ने रिमार्क में कहा कि ये तो फैसला जो है वो इलेक्शन कमीशन कर सकता है। अब इलेक्शन कमीशन का रोल आप सबके सामने है। रात को 11 बजे तमाम रिजल्ट रोक लिए जाते हैं, रेंजर्स पहुंच जाते हैं, औरों का घिराव किया जाता है, फुटेजेस सामने है, लोगों को मारा जाता है। इससे पहले पीछे चले जाएं तो उनके जो प्रपोजल स्कैंडल थे वो फाड़ दिए गए। परवेज इलाही की बेगम से दिन दिहाड़े पुलिस वालों ने हाथ से खींचे। तो इसके पीछे सामने क्या है? जो पिंडी का कमिश्नर है वो क्या कह रहा है? ये इलेक्शन कमीशन है ना, उसने तो काजी फाजिसा के ऊपर भी बात की। गौर साहब, आप दूसरी तरफ चलेगी। इसका मतलब ये है कि जो चीजें इन्हें इस्तेमाल की है, जैसे ये लोग मुंतखब होकर आए हैं, ये महंगाई का फुकदान या महंगाई के तूफान इसलिए बर्पा हुए हैं। नहीं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का महंगाई का तूफान एक अलग टॉपिक है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मखसूस नशिस्तों का एक अलग टॉपिक है। आप अब अपनी सवाल में कुछ क्लैरिटी लाएंगे तो मैं इसके ऊपर थोड़ा सा कमेंट करूंगा। नशिस्तें मिलते हुए मुझे कहीं भी नहीं दिखाई दे रही ना, तो फिर इत्तेमाद क्यों किया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ऊपर? वो तो सरबराह है। क्यों सरबराह है? उसको मुस्तरद, उसको इस बेंच से अलग होना चाहिए। जब आप अदम इत्तेमाद करेंगे तो अगले बंदे के पास राइट्स हैं, उसको इखलाकी जुर्रत है, उसमें इखलाकी एक पहलू है कि उस बेंच से अलग हो जाए। उसके ऊपर कोई जमात तो अदम इत्तेमाद करती है तो उसका इखलाकी तो यही बनता है ना कि वो उस बेंच से अलहदा हो जाए, किसी और को सरबराही के उसके लिए वो मुख्तस कर देता है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की महंगाई की हालत अगर आपने की, अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त
कौम का साथ ना दिया, लोगों को सड़कों पे ना लगाए, सबसे बड़े मुजरिम इन 3 चूहों की बजाय सबसे बड़े चूहे जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है। क्यों? अवाम की तर्जमानी इन्हीं के साथ जुड़ी है। अवाम 25 करोड़ जो है, जो 80-90% अवाम है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़ी है। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ महंगाई, बिजली बिल, पानी, गैस, हर चीज महंगी होती जा रही है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो भंग पी के अगर बैठी रही तो अवाम इनका भी घिराव करेगी। शालगोर साहब क्या करते हैं? आपको पता नहीं है कि काला पारा में पुलिस पीटीआई के एक वर्कर को देख रही थी, ढूंढ रही थी। पीटीआई का वर्कर कैसे बाहर निकले? देखिए, कौन निकालेगा? वर्कर कौन लीड करेगा? वर्कर जहां तक बात है, मैं गलत स्ट्रेटेजी अपना कहता हूं कि जब भी आप कॉल देते हैं ना रैली की या कुछ ऐसी की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रैलीज नहीं करनी चाहिए। मैं कह रहा हूं, ये मेरी राय है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रैलीज नहीं करनी चाहिए। देखें, एक रैली होती है, एक गाड़ी होती है, एक पुलिस वाला बंदा आ जाता है, वो मुकदमा कर देता है। कल को अगर इनको कॉल देनी पड़ी, इमरान खान को भी कॉल देनी पड़ी, तो वर्कर डरा हुआ होगा। एक एक बंदे के ऊपर 14-14 मुकदमात हैं और 7-8 के मुकदमात हैं। आप क्या समझते हैं, इमरान खान भी अगर कॉल दे तो वर्कर बाहर निकलते हुए? लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिस स्ट्रेटेजी से चल रही है, अगर इसी स्ट्रेटेजी के साथ चलती है, एक रैली निकालेंगे, एक जलसा करेंगे, पुलिस हर जगह पे FIR कर देती है, तो मुझे बताएं जिस बंदे के ऊपर 10 FIR 780 की हूं, वो इमरान खान की कॉल पे बाहर आएगा? जिसकी फैमिली इस वक्त अदालतों में खज्जल हो रही है, जिसके पास है 9 मई के मुकदमात में जो लोग अंदर पड़े हैं, जिनके पास वकील के पैसे नहीं है, वो इमरान खान की कॉल पे ऊपर आएंगे? ये गलत स्ट्रेटेजी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मौजूदा क़यादत की। कि शेर अफजल भी जो है वो जोशीले अंदाज में बड़ा कहता है कि जी रैली निकालें, और रैली निकालने से उनको फैन फॉलोइंग मिलती है। भाई इमरान खान के लिए रैली क्या, आपने क्या कभी डी चौक बंद किया कभी किसी रैली के दौरान? हाँ, अडियाला जेल गए, कभी अडियाला जेल गए? सही कह रहे हैं। ये आपने जो 4 फैन आ गए, उसने फोटो खींच लिया, ये बंद कमरों में जी अब कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं होगी, अब ये कर देंगे, अब वो कर देंगे। ये ठिंगा किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। ये जिस स्ट्रेटजी से चल रहे हैं, उतनी जमात अंदर जा रही, उतना वर्कर परेशान हो रहा है। वर्कर इस वक्त बहुत खौफजदा है। आप निकाल के दिखाए ना, कोई भी रैली निकलती है, आप नहीं जानते इस्लामाबाद में क्या है। दफा 144 नाफिल सिर्फ इस्लामाबाद में पीटीआई के लिए, बाकी जो मर्जी करें। यहां पे महक मलिक का ठुमका लगवा दें, मुजरा करवा दें, दफा 144 जो है वो होना है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। यहां पे नरगिस को बुला लें, महक मलिक को बुला लें, यहां पे उनका खुला मुजरा करवा दें, पर्चा जो होगा वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की होना है। शालगौर साहब, मैं आपकी जज्बाती कदर करता हूं, आप क्या समझते हैं कि इस मुल्क को आप किस तरह जाते हुए देख रहे हैं? देखें, पाकिस्तान ला इलाहा इल्लल्लाह के नाम पे बना है और रहेगा, मेरा यकीन है। और ये जो सियासी जमातों के दरमियान कशीदगी है, ये नहीं कम होगी। अगर आप समझते ना कि शहबाज शरीफ इमरान खान को रिलीफ देगा, तो एक फटीचर तवायफ के आगे भीख मांगने के बराबर है। मैं ये लफ्ज बोल रहा हूं कि अगर आप समझते हैं कि मुल्क का वजीर आजम किसी को रिलीफ देगा, भाई आप किससे बात करें? जो फॉर्म 47 के ऊपर बैठा हुआ है, जिसके ऊपर गन रखी हुई है कि हाँ जी ये इधर करना है, ये तेरा फलानी फाइल खुल जाएगी। और शहबाज शरीफ को कहा जाता है कि अगर आप कुर्सी पे नहीं बैठेंगे तो फिर आप अडियाला जेल चले जाएंगे, फिर आपको कमर की तकलीफ होगी, फिर आपके प्लेटलेट्स कम होंगे। उनको तो यहां पे रखा हुआ है कि ये ऐसे करना है आपने, अब ऐसे करना है तो आपने। इस मुल्क को कौन निकालेगा सर? देखिए, तमाम स्टेक होल्डर्स को आइन और कानून की हदूद में रहकर अपना पार्ट प्ले करना है। क्या सियासी जमातों को अवाम की तर्जमानी करने दें, इदारों को अपनी लिमिट में रहने दें, सही है, तभी मुल्क आएगा ना। क्या कहता है मोदी? मोदी कहता है कि जी, मोदी इनको कितनी सुनाता है, वो कहता है कि जी इनसे किससे बात करें? आर्मी चीफ से करें, हम वजीर आजम से करें, वजीर खारजा से करें, या फिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से करें? किससे बात करें इनसे? वो कहते हैं इनकी आपस में जंगें खत्म नहीं होती, तो ये हमारे साथ किसी बात। गौर साहब क्या समझते हैं, अगर जैसे फवाद चौधरी की एंट्री हो रही है, शेख साहब का भी नाम आ रहा है, अगर ये लोग बीच में कोई रोल अदा करें तो क्या समझते हैं? मैं समझता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस वक्त मीडिया पर्सन की बड़ी जरूरत है, खासकर शेख रशीद अहमद साहब, उनके साथ बहुत ज्यादती की गई है। वो बंदा हर जलसे में खड़े होकर ये भाषण देते रहे कि मैं असली और नस्ली और इमरान खान के साथ चट्टान की तरह खड़ा हूं। उस बंदे का टिकट बेचा गया 3 करोड़ में। वो बंदा खाने काबे के ऊपर छत पे ऊपर नमाज पढ़ के आया है और वो इसकी कसम उठाता है कि मेरा टिकट बेचा गया है। क्या इमरान खान के साथ ये धोखा नहीं हुआ? देखिए, इमरान खान के साथ जो मुनकर नकीर बैठे हैं वो तो करीब ही नहीं जाने देते। अब इलेक्शन स्ट्रेटेजी आई, इनकी मुलाकातें बंद करवा दें। इमरान खान को 1 हफ्ता के लिए बंद कर दिया गया, मुलाकातें कैंसिल करवा देंगे। किसी एक टिकट के पीछे इमरान खान का
کوئی بھی ڈائریکشن نہ لے سکے. علی امین کی نے ملاقات ہو سکی, شعیب شاہین کی, جو بھی فوکل پرسن تھے اس وقت. لیکن ایک بات بتا دوں میں, جو بھی پی ٹی آئی عمران خان کو چھوڑے گا ایک پھٹیچر طویف کی طرح وہ ہو جائے گا ایک سیکنڈ میں. اگر کوئی یہ سوچ رکھتا ہے نا کہ میں عمران خان کے خلاف ایک سٹینڈ رکھتا ہوں, چاہے وہ بہت بڑا کوئی قد کاٹ والا بھی بندہ ہو, لیکن وہ عائشہ گل علی, ریحام خان اور ان جیسی, میں ایک لفظ بول چکا ہوں کہ ایک پھٹیچر طویف سے بھی اس کی بدترین اس کی اسی ٹائم فیم بڑھ جائے گا. تو جو بھی پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑے گا اس ٹائم, دیکھیں میں ایک بات کارکنان سے پوچھنا چاہتا ہوں, ہمارے بڑے اچھے دوست بھی ہیں اور ہمارے ساتھ ان کا بہت بڑا ایک میڈیا کے حوالے سے بڑا ریلیشن ہے شیر افضل مروت. شیر افضل مروت کے حوالے سے عمران خان خود کہہ رہا ہے کہ بندہ سائیڈ لائن کرے, تو ورکر اور دوسرے مامے کون ہوتے ہیں کہ پھر عمران خان کو کراس کرنے والے؟ میسج پاس کیا جا رہا ہے نا سر, عمران خان کی کوئی کال تو نہیں کسی کی آئی, عمران خان کا میسج پاس کیا جا رہا ہے. میں ایک بات کے اوپر ہوں کہ عمران خان نے شیر افضل مروت کو کیوں سائیڈ لائن کرنا تھا؟ ایک تو یہ سوال اٹھتا ہے نا کہ عمران خان نے کیوں کیا, کون لوگ ہیں وہ؟ آج ایکسپوز ہو گئی نا کہانی, آج جو دیگچی میں چاول پکے تھے وہ کھل گئے. شیر افضل مروت کو کس نے کہا کہ سعودی عرب کے اوپر اتنا بڑا الزام لگا ہے؟ شیر افضل مروت کو کس نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کی سابقہ حکومت کے اوپر کرپشن کے اوپر پروگراموں کا حصہ بنے؟ شیر افضل مروت کو کس نے کہا ہے کہ سابقہ پاکستان تحریک انصاف کے وزراء کو لڑکیاں سپلائی ہوتی رہی ہیں؟ یہ کس کی سٹیٹمنٹ سے؟ اگر یہ بیان دیا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ پہلے سیاسی نہیں تھے. نہیں, اگر سیاسی ہوتے تو یہ بیان نہ دیتے. وہ اپنے بیانات کے اوپر قائم ہیں, انہوں نے ابھی تک تردید ہی نہیں کی. وہ کہتے ہیں کہ مشرق لقمان ہمارے دوست ہیں, ان کو انٹرویو میں کہا کہ پاکستان تحریک انصاف سابقہ دوار میں کرپشن کرتی رہی ہے. انہوں نے اپنے ہی پروگرام ان کے ساتھ آڈیو بیپر میں بولا کہ پاکستان تحریک انصاف کے سابقہ جو کچھ لوگ اس وقت بھی موجود ہیں جن کو لڑکیاں سپلائی ہوتی رہی. سعودی عرب کے ساتھ پاکستان کے اتنے بڑے مراسم ہیں. سعودی وزیر خارجہ پاکستان کے اندر جو سیاسی عدم استحکام تھا اس کو ختم کرانے کے لیے ایک آپس میں ان کی بیٹھک کروانے کے لیے آ رہے تھے. آج سٹوری کھلی, جیسے وہ آ رہے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف کی شیر افضل مروت کو کس نے کہا کہ سعودی کے اوپر اتنا بڑا الزام لگا ہے, اور ثابت کرے نا, پھر ثابت بھی کرے, ثابت کرنا چاہیے, پھر ثابت کرنا چاہیے. اور دوسرا انہوں نے الزام لگایا پاکستان کی ریاستی اداروں کے اوپر کہ بلوچستان میں جو ہے وہ ہم نے جو اڈے دے دیے. میں نے اور جناب اسی حوالے سے جو فارم 47 کے اوپر وزیر دفاع ہیں ہمارے خواجہ آصف صاحب, میں نے پوچھا کہ شیر افضل مروت کہتا ہے جناب آپ نے کوئی اڈے شڈے دیے, اور کہتا میں تینوں کہنا 9 مئی تے سوال کر, تو انہیں اڈیاں دی پئی ہے. وہ بھائی جان کس کی بات کریں؟ اس ملک کے اندر سیاسی جماعتیں, اب آپ نے بات کی جو لڑائیاں ہو رہی ہیں, فواد چودھری کی حامد خان کے ساتھ لڑائی, فواد چودھری کی شیر افضل کے ساتھ لڑائی, شیر افضل مروت کی عمر ایوب کے ساتھ لڑائی, شیر افضل مروت کی شعیب شاہین سے لڑائی, شعیب شاہین کی جو ہے شیر افضل سے لڑائی. اب تیسرے جو پٹھان گروپ الگ سائیڈ پہ ہوتا جا رہا ہے, پنجابیوں کا گروپ الگ سائیڈ پہ ہوتا جا رہا ہے. تو پاکستان تحریک انصاف کو ایک بہت بڑے فلٹر سے دوبارہ گزارنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اگر اسی طرح وہ جن لوگوں نے ان کے اندر تقسیم ڈالی ہے, یہ ہو نہیں رہے, میں آپ کو یہ بھی بات بتا دوں, یہ ہو نہیں رہی, تقسیم کروائی جا رہی ہے. اور اس کے پیچھے جو لوگ ہیں وہ سب کو پتا ہے وہ بے نقاب ہیں, وہ پردے کے پیچھے کھڑے ہیں. اس کے کان کے پکڑ کے کہتے ہیں یہ بیان دو, ادھر والے کان کے پکڑ کے کہتے ہیں تم نے یہ کرنا ہے, اس کو کہتے ہیں. اب پاکستان تحریک انصاف جو ہے اتنا بڑا الزام لگایا خان صاحب کے پاس, وہ رپورٹ بھیجی گئی ہے جو گزشتہ دن عدت کیس کے فیصلے کے بعد سیکرٹری جنرل عمر ایوب کے گریبان پکڑنے والے جو کارکن تھے وہ شیر افضل مروت کے ہیں. میں نے ان کو کارکنوں کو کبھی شیر افضل مروت کے ساتھ نہیں دیکھا, اور نہ ہی پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں میں وہ لوگ میں نے دیکھے کبھی. تو پاکستان تحریک انصاف اس وقت جو ہے بڑی شدید تقسیم کا شکار ہے, اور تقسیم کے شکار میں صرف اور صرف ہے کہ مجھے سیکرٹری جنرل بنا دیا جائے, مجھے جناب کمیٹیوں کے انچارج ہو رہا ہے. نقصان کس کو ہو رہا ہے صاحب؟ وہ جو بادشاہ ملنگ آدمی قیدی نمبر 804 بیٹھا ہے, ایک ملنگ بیٹھا ہے, بادشاہ بیٹھا ہے, اس کو ہو رہا ہے. تو ورکر ذلیل ہو رہے ہیں, ورکر خان کے پیچھے ذلیل ہو رہے ہیں, خان کے پیچھے ذلیل, اور لیڈرشپ اس کو کر رہی ہے. لیڈرشپ میں اتنا فقدان ہو گیا ہے کہ شیر افضل مروت کو آؤٹ آف کنٹری جانا پڑ گیا ہے. وہ وہاں پہ بیٹھ کے جو اب بیان بازی شروع کر دی ہے. فواد چودھری نے نئی انٹری مار دی ہے, حامد خان نے ایک نئی انٹری مار دی ہے.
देखिए फवाद चौधरी, آپ بھی وہاں تھے جی میں ہائی دیکھو کورٹ میں جب میں بتاتا ہوں، برا وقت ہر کسی پہ آیا، لیکن انہوں نے کسی جگہ پہ ایک خان کے خلاف بات نہیں کی نا، انہوں نے سیاست سے بریک لیا، اور انہوں نے کہا کہ ٹویٹ میں نے نہیں کیا، کسی نے میرا کیا ہے ٹویٹ یوز کر کے. اور آج کل وہ تھوڑی سی ملی جلی رات والے پروگرام میں بات کر کے میں نے کیا اور کسی اور نے کیا تو ٹویٹ ہوتا ہے، بس ٹھیک ہے، اس بات کے اوپر وہ مٹی ڈال گیا اور کلیئر نہیں کر گیا. دیکھیں پاکستان تحریک انصاف اگر ان تمام لڑائی جھگڑوں کا جو فائدہ ہے نا، وہ جن کو چاہیے تھا وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں، اور اس کا فائدہ دوسرے نمبر پہ جو ہے مسلم لیگ نون کو ہو رہا ہے. دوسرا فائدہ کہ وہ چاہتے ہیں یہ آپس میں لڑیں مریں بھڑیں. ایک کہتا ہے کہ جی میں جیل چ کٹ لواں گا، مولا جٹ بنے ہوئے جناب اتھے کے پی کے میں، وہ کہتا ہے میں جیل سے توڑ کے نکالوں گا. بھائی جو تم خفیہ ملاقاتیں کر رہے ہو وہ بھی سب کو پتا ہے کس سے ملاقاتیں کر رہے ہو. تم ایک سی ایم ہو، تم ایک وزیر اعلیٰ ہو، تم آفیشیل بیان دیتے ہو نا. وہ تو سرکاری عہدے پہ بیٹھے، سرکاری عہدے والا یہ کہہ سکتا ہے کہ میں اڈیالہ جیل توڑوں گا؟ نہیں، وہ اگر کہتے ہیں تو نہیں کہنا چاہیے، نہیں کہنا چاہیے نا. نہیں کہنا چاہیے. ایک سرکاری آپ کے پاس عہدہ ہے، آپ ایک وزیر اعلیٰ ہیں، آپ اس چیزیں ایسے بیانات دے کے آپ تو پھر بڑے اداروں کو جو ہے ان کی گربان سے پکڑنے کے برابر ہی کہہ رہے ہیں نا. نہیں تو آپ کا مطلب کیا ہے کہ سی ایم جو ہے عثمان بزدار کی طرح ہونا چاہیے تھا، جو لیکن عثمان بزدار کی طرح نہیں ہونا چاہیے، لیکن اتنا مولا جٹ بھی نہیں ہونا چاہیے تھا کہ جو ورکروں کی ڈیمانڈ ہے. دیکھیں ڈیمانڈ یہ ہے کہ پھر آپ گالم گلوچ کریں آ کے، آپ ورکر کو ڈائریکشن یہ دیں کہ آپ تیار ہو جائیں ہم اڈیالہ جیل. کبھی ایک احتجاج کیا پھر؟ اور اڈیالہ جیل سے نکالنے کی دور کی بات ہے، مجھے ایک احتجاج دکھا دیں. ابھی انہیں میسج چلا دیا ہے 6 تاریخ کا، اور جلسہ ہے نا. اب جلسے کے لیے بھی پاکستان تحریک انصاف کو کتنے پاپڑ بیلنے پڑے ہیں. درخواست ایک دی، پھر دوبارہ درخواست آئی، ایڈمنسٹریشن راضی نہیں ہو رہی تھی. پھر انہوں نے کہا کہ ایک مویشی منڈی جہاں پہ لگتی ہے، عید سے پہلے یہ جلسہ کریں گے، ادھر جانور ہوں گے، ادھر پاکستان تحریک انصاف کے ورکر ہوں گے، تو یہ گھل مل جائیں گے. ادھر ان کو سوئچ کر کے پھر ان کو ایک اور ڈیٹ دی گئی، اور ابھی تک جو میرے انفارمیشن میں ہے کہ این او سی ابھی تک نہیں ملا ان کو. پروگرام کا وقت قریب ہے، آپ یہ شارٹ مجھے بتائیے کہ اس جلسے کو آپ کیا دیکھ رہے ہیں، کامیابی یا ناکامی؟ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے اب تک جتنے جلسے ہوئے ہیں 2 سالوں میں، 2 سالوں کے پیچھے جتنے جلسے ہوئے ہیں اس سے بہت چھوٹا جلسہ ہوگا. یہ موجودہ جو جلسہ 6 جولائی والا جو ہونے جا رہا جلسہ، وہ 2 سال جو پہلے عمران خان کے جلسہ ہوا کرتے تھے اس میں اگر 50% بھی یہ عوام کو اکٹھے کر لیں تو شاید ان کی بڑی کامیابی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ کارکنوں کے اوپر مقدمات ہیں، کارکن ڈرا ہوا ہے. یہ آئے دن جمعرات کرتے ہیں، کھیلتے ہیں، گاڑیاں باہر نکلتی ہیں. بھائی پہلی ریلیز دیکھیں نا، اسلام آباد میں ایک ریلی نکلتی تھی، وہاں پہ 40-50 ہزار بندہ آ جاتا تھا. اب کہاں تک ریلیاں پہنچی ہیں؟ یہ پریکٹس کر کے کارکنوں کے اوپر، چیئرمین کے اوپر، کونسلر کے اوپر کارکنوں کو ڈرا لیا گیا ہے. اب کارکن نکلے گا تو اب ڈر کیسے ختم ہوگا جناب؟ ڈر کیسے ختم ہوگا؟ ڈر ایسے ختم ہوگا کہ اگر صرف پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں نے ٹھیکہ نہیں اٹھانا پاکستان کے لیے، اس کے لیے آپ کو ایک ایجنڈے پہ آنا ہوگا، ایک گرینڈ الائنس بنانا پڑے گا سیاسی جماعتوں کے درمیان. جیسے کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان، جی ڈی اے، جماعت اسلامی اور سنی اتحاد کونسل، پی ٹی آئی، ٹی ایل پی. اور ٹی ایل پی والا کدے گیا جی؟ مجھے یہ بتائیں ذرا. وہ تو میرے خیال میں وہ کہتا تھا کہ غوری آیا جی تسے 1 روپیہ پیٹرول دا بتایا. وہ غوری کدے مر گیا ہے، وہ کدے کھپ گیا ہے. وہ غوری پاکستان دے وچ پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے، بجلی مہنگی ہو رہی ہے، غوری صاحب کتنے نے؟ بات یہ ہے کہ ان کو اگر آئیں اور جو اصل لوگ ہیں ان سے پاکستان کو آزاد. میرے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. ناظرین، سیال گور صاحب کے جذبات آپ نے دیکھے ہوں گے. اگر سیال گور صاحب کے، اگر جرنلسٹ کے اندر اتنے جذبات ہیں تو کیا سمجھتے ہیں آپ کہ اس ورکر کے اندر، اس عوام کے اندر کتنے جذبات ہوں گے؟ اگلے پروگرام تک اپنے میزبان شوکت مغل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.